सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। हजरत शेख फरीदुल हक वद्दीन गंज शक्कर रजी अल्लाह अन्हु को एक मरतबा 80 फाके हो चुके थे, 80 टाइम का खाना आपने नहीं खाया था, नफ्स भूखा था, अलजू हाय भूख पुकार रहा था। उसके बहलाने के लिए कुछ संगरेजे यानी कंकर, कुछ मतलब स्टोन उठाकर मुंह में डालते ही शक्कर हो गए। जो कंकर मुंह में डालते शक्कर हो जाता। इसी वजह से आप रहमतुल्लाह अलैह गंजे शक्कर मशहूर हुए। मैं हमेशा यही सोचता था कि यार ये जो बाबा जी हैं गंजे शक्कर, तो मैं बड़ा इस चीज के बारे में सोचता था। फाइनली बाबा इलियास कादरी ने इसका ऑथेंटिक जवाब दे दिया है। हमें पता चल चुका है कि ये बाबा गंज बख्श फरीद है, ये जो शक्कर वाला लफ्ज है इनको कैसे मिला। अच्छा वैसे ना, अगर ये हमारे जितने भी हमारे बाबे गुजरे हैं, इन्होंने फाकों में जिंदगी गुजारी है, ना पानी पिया है 80 दिन तक, ना खाना खाया जिस तरह से इन्होंने। अगर इन बंदों का मतलब डाइट अच्छा होता, डाइट प्लान अच्छा होता, इन बंदों को खाना वक्त पे मिलता, पानी वक्त पे मिलता, तो जिस तरह से बाकी बाबों ने, वो जो बाकी पैगम्बरों के बाबे हैं ना, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के, उनको वक्त पर खाना पीना मिला, उन्होंने कोशिश की तो उन्होंने बल्ब ईजाद किए, मोबाइल ईजाद किए, और हमारों ने शक्कर ईजाद की, मतलब पत्थर मुंह में डाले शक्कर हो गए। शुक्र है वो पत्थर जो थे वो मुंह में जाते शक्कर हो गए, क्योंकि अगर वो शक्कर ना होते तो कितना अजीब नाम होता उनका, गंजे पत्थर। तो अगर ये लोग थोड़ा सा कोशिश कर लेते ना खाने पीने के हवाले से, नींदें पूरी करते, तो ये दुनिया में कुछ ना कुछ इन्होंने ईजाद जरूर किया होता। लेकिन अभी इन्होंने बस क्या ईजाद किया है कि गरीब और भोली भाली आवाम को बगलोल कैसे बनाया जाए। एक नौजवान अपनी बीवी को तलाक दे दिया क्या, लेकिन बाद में जब गुस्सा ठंडा हुआ, बड़ा परेशान हो गया, लोगों ने कहा अरे सुन बुधवा कहेगा रो मत, जो काजी साहब के पास, जो काजी साहब कोई ना कोई रास्ता निकालेंगे। 10,000 का एक गड्डी पॉकेट में नौजवान रखा, काजी साहब के पास पहुंचा, बोला काजी साहब गजब हो गया। बोला क्या हुआ? बोला कि हमने अपनी बीवी को 3 तलाक दे दिया। तो काजी साहब बोला कि बस 80 की स्पीड से भाग जाओ। बोला हाँ काजी साहब कोई रास्ता निकालिए। ये नौजवान पैर पकड़ लिया, काजी साहब कोई रास्ता निकालिए, हम अपनी बीवी को छोड़ नहीं सकते। काजी साहब ने कहा कि नहीं तलाक हो गई, जो घर जो। ये नौजवान निकाला पॉकेट से 10,000 की गड्डी, आगे रखा, बोला हजरत कोई रास्ता निकालिए। तो काजी साहब बोले कि ओ इतना परेशान कर रहे हो तुम, तो कोई ना कोई रास्ता निकालना हो। अच्छा तुम अपनी बीवी को कैसे तलाक दिए थे? बोला हम अपनी बीवी को बोले कि तलाक तलाक तलाक। तो काजी साहब बोले कि देखो तलाक जो है ये बड़ी काफ से है, तुमने कुत्ते वाली काफ से तलाक दिया है, इसलिए तलाक नहीं हुई। असल लफ्ज है तलाक तलाक तलाक, इसलिए जाओ मजे मारो तलाक नहीं। बहुत नाजुक सूरत हाल है जी। कभी लाई मत बिठाना। बिल्कुल इसी तरह से इस्लाम का हाल हुआ पड़ा। इसी तरह के अनाड़ी बैठे हुए जो चंद पैसों के हमें वो कुछ सिखा रहे हैं, हमें वो कुछ बता रहे हैं, जो पीछे से इनको बड़ी बड़ी कंपनीज जो है वो इनको बता रहे हैं, क्योंकि ये एजेंट्स हैं, इनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। इन्होंने सिर्फ कपड़े उस तरह के पहने हैं कि आप और मैं क्या समझे, मुफ्ती समझे, आलिम समझे। कि अगर ये बगैर दाढ़ी के, बगैर टोपी के इस तरह की प्रेडिक्शन करते फिरेंगे तो आप क्या कहेंगे कि यार ये बंदा पागल हो गया, लंबी लंबी फेंक रहा है, लंबी लंबी हाँक रहा है। बात तो सही है। लेकिन उसी के बरक्स जब आपने टोपी पहन ली, दाढ़ी बड़ी कर ली, आप 5 टाइम के नमाजी हैं, कुरान को पढ़ रहे हैं और फिर ये कहानियां सुना रहे हैं, फिर इस तबके पर ज्यादा असर होगा उन पर जो मुसलमान नहीं है या उन पर जो मुसलमान ऑलरेडी हैं? इसका आपने कमेंट में जवाब देना। तो मैं आपको हर वीडियो में इन लोगों से दूर करता हूँ ना, और काफी लोग कमेंट करते हैं यार ये बाबों के पीछे क्यों पड़े हो, बाबों के पीछे क्यों पड़े हो। सरकार इस वजह से इनके पीछे पड़े हैं। ये जो है जितने भी आपको इलियास कादरी या अमीनुल कादरी या जितने भी कादरी हजरात, चिश्ती हजरात, जितने भी आपको पीर फकीरी वाले नजर आ रहे हैं, ये सब के सब एजेंट हैं। अगर आप इनके मकसद को समझना चाहते हैं ना, तो आप 2 मिनट के लिए गौर कीजिए कि आखिर ये नबी अलैहिस्सलाम का दीन हूबहू वही हम तक क्यों नहीं पहुंचाना चाह रहे, या उस पर अमल करने क्यों नहीं दे रहे, या हमारे माइंड को इतना माउफ और हमें इतना पपेट क्यों बना दिया गया है कि जो सच है वो मैं देखता नहीं है और जो झूठ है उस पर हमारा ईमान है, नाउज़ुबिल्लाह। उसकी वजह ये है कि ये नस्ल दर नस्ल थोड़ा थोड़ा डोज हमारे अंदर दज्जाली फितने का डालते आ रहे हैं। जब वो अपने फितने दिखाएगा हमें, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, अगर ईमान मजबूत है, हमारा नबी के मौजज़ात पर, खातमुन नबीयीन पे उस टैग पर यकीन है कि नबी जब इस दुनिया से रुखसत हुए तो मौजज़ात खत्म हो गए, उसके बाद कोई भी ये करामत, मुर्दे जिंदा होना, टाइम को चेंज कर देना, नेचर के खिलाफ चीजें होना पॉसिबल नहीं है। अगर उस चीज पर हम अभी से ईमान रख रहे हैं तो जब दज्जाल आएगा तो हम उसके फितने से कैसे बच पाएंगे? गौस पाक इमाम हसन के बेटे के बेटे के बेटे के बेटे, और कोई पूछे गरीब नवाज किसके बेटे हैं तो यही कहना है आपको,
کہ یہ امام حسین کے بیٹے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی مخدومہ فاطمہ کے گھر تشریف لے گئے، سبحان اللہ کہہ رہے، اپنی بیٹی کے گھر تشریف لے گئے، اور جب تشریف لے گئے نا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضور نے اس دن امام حسن کے مقابلے میں امام حسین کے مقابلے میں امام حسن سے زیادہ محبت کی۔ میرے آقا نے حسن کو بلایا، اس کی پیشانی چومی، زلفیں چومی، اس کے ہونٹوں کا بوسہ دیا اور اسے سینے سے لگایا، اس کے سر پہ دست رحمت و شفقت رکھا، دعائیں دی۔ تو حضور کی بیٹی مخدومہ فاطمہ نے پوچھا، ابو کیا بات ہے، آپ حسین کو چھوڑ کے حسن سے زیادہ محبت کر رہے ہیں؟ تو میرے آقا فرماتے ہیں، اے میری بیٹی فاطمہ، میں حسن کی پیشانی پر ایک نور دیکھ رہا ہوں، میں حسن کی پیشانی پر ایک نور دیکھ رہا ہوں، جب یہ نور زمین پر پیدا ہوگا تو میرا دین خوب پھلے پھولے گا۔ صوفیہ اسی نور کو نور عبد القادر جیلانی کہتے ہیں۔ اللہ اللہ، ذرا محبت سے کہہ دو سبحان اللہ۔ یہ شان ہے حضور سرکار غوث اعظم کی۔ ابھی پیدا ہونے کے 500 سال باقی ہیں، ابھی تو ولیوں کا سردار آیا نہیں ہے، نبیوں کے سردار ذکر کر رہے ہیں۔ فرماتے ہیں، میری بیٹی، میرے حسن کی پیشانی پر ایک نور ہے، جب یہ نور زمین پر آئے گا تو میرے دین کو بڑی تقویت ملے گی، میرا دین بہت پاورفل ہوگا۔ اسی نور کو نور عبد القادر جیلانی کہتے ہیں۔ کیسا لگا میرا مذاق؟ وہ میرے ریموٹ کنٹرول مفتی صاحب، اتنی بڑی بات آپ نے کی ہے، اس کا کوئی حدیثوں کی کتاب میں تو احوال موجود ہونا چاہیے، صحیح مسلم، صحیح بخاری کے اندر، یا اپنی طرف سے من گڑھا کہانی آپ نے سنائی ہے، جس طرح سے آپ کے بڑے سنا کر گئے ہیں۔ آپ کے بڑوں نے آج سے 1000 سال پہلے کہانیاں سنائی اور آج ماشاءاللہ سے لوگ ان کو دین مانے ہوئے ہیں۔ اور یہاں پر بھی یہ اپنے بڑے پیر صاحب کا رتبہ کم نہیں ہونے دے رہے کہ ابھی 500 سال بعد جو ہے وہ ہمارے بڑے پیر صاحب نے آنا ہے، اور ان کا ذکر 500 سال پہلے نبیوں کے امام کرتے پھر رہے ہیں، جبکہ وہ صرف ولیوں کے امام ہیں۔ لیکن دیکھیں وہ کتنے بڑے ہیں کہ ان کا رتبہ اتنا بلند ہے کہ 500 سال پہلے ہی ان کا ذکر ہو رہا ہے۔ ان تمام باتوں سے کیا ابھی بھی آپ کو یقین نہیں ہوتا کہ یہ صرف اور صرف یہ جو ممبر رسول کو سنبھال کر بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ ایجنٹس ہیں، پیروں فقیروں کے ایجنٹس ہیں۔ یہ صرف ایک روزی روٹی نہیں ہے، یہ مسلمان امت کو بھٹکانا ہے، کیونکہ جب دجال آئے گا تو وہ بھی ایک بابا ہی ہوگا۔ اب جب اس نے اپنی کرامتیں شو کروانی ہے، جو کہ دراصل ایک فتنہ ہوگا، مطلب مردے کو زندہ کر دے گا، بیچ میں سے کاٹ کے زندہ کر دے گا، بے موسمی بارشیں برسا دے گا، جو غریب ہوگا اس کو امیر کر دے گا، جب اس طرح کی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی تو آپ لوگ تو پہلے سے ماشاءاللہ تیار ہوں گے، تو آپ نے فوراً سے کیا کہنا ہے؟ پیسہ ہی پیسہ ہوگا۔ یہ تو ہمارے بابا جی، لیکن جب آپ صحیح دین، صحیح اسلام کو پڑھیں گے، حدیث ثقلین پہ عمل کریں گے، قرآن اور اہل بیت اور ان طریقوں پر عمل کریں گے جو نبی علیہ السلام کے ہیں، پھر تو آپ کو کوئی بابا کبھی بھی بھٹکا نہیں سکتا۔ لیکن اگر آپ انہی چیزوں پر چلتے رہے، کرامت بابے کرامت بابے، جو یہ ایجنٹ نبی علیہ السلام کی ممبر کو سنبھال کر بیٹھ کے ہم تک پہنچا رہے ہیں، اور ڈے بائی ڈے میں ایڈکٹ کرتے جا رہے ہیں اس چیز کا۔ اللہ سے بھی بڑے اپنے پیروں کو سمجھتے ہیں، نبی علیہ السلام سے بھی بڑا اپنے پیروں کو سمجھتے ہیں، کہ ابھی بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی؟ سرکار نصیر الدین چراغ دہلوی کا ایک مرید تھا، لیکن وہ آزاد خیال تھا۔ آزاد خیال مطلب بہت باعمل نہیں، ہم لوگ کے جیسے رہا ہوگا گرا پڑ، بلکہ وہ ان کا مرید تو ہم سے بہت ہم ان کے جیسے کیا ہو سکتے ہیں، ہم لوگ تو بہت گرے پڑے ہیں، وہ تو ہم سے بہت بہتر ہوں گے، لیکن اس دور کے حساب سے آزاد خیال، بہت باعمل نہیں تھے، بہت پرہیزگار متقی نہیں تھے، لیکن تھے کس کے مرید؟ خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی کے مرید تھے۔ تو فرماتے ہیں کہ جب اس کا انتقال ہوا تو انتقال ہونے کے بعد اس کی قبر میں عذاب کے فرشتے آئے، اور عذاب کے فرشتے آئے، لیکن دیکھا کہ خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی کی ٹوپی اس کے سر پر ہے۔ اس سے پتا چلا کہ بزرگوں کے تبرکات قبر میں رکھنا جائز ہے۔ یہ پیر کی ٹوپی کیا کر سکتی ہے؟ پیر کی ٹوپی کیا کر سکتی ہے وہ اندر والوں کو پتا ہے، اندر جا کے پتا چلے گا کیا کر سکتی ہے۔ بھجن دیکھ لیے ان جاہلوں کے کام، اب یہ اندر اوپر ٹوپیاں کرتے پھر رہے ہیں۔ تو یہاں سے آپ لوگوں کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ قادری چشتی حضرات جتنے ہیں نا، یہ جو مدرسوں میں یہ بچے کام ہوتے ہیں، یہ سارے ان کے سکھائے ہوئے ہیں۔ قبر تک پیر کی ٹوپی ساتھ جاتی ہے۔ بھائی جان یہ ایجنٹ ہیں، یہ دلے ہیں جنہوں نے دین کو بدنام کیا ہوا ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے ان کا کام۔ یہ تمہارے ایمان کو ایسے کھا جائیں گے جس طرح دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ میری بات پتہ نہیں کسی کو اچھی لگے بری لگے، لیکن جو بات ہے نا وہ میں نے آپ کو کلیئر کر دی۔